दूसरी तरफ अकबर भी बड़ा चौकन्ना था। अब सल्तनत के उमूर में वो माहिर हो चुका था और फिर उसके मुखबिर बैरम खान की नक्लो हरकत से उसे पूरी तरह आगाह कर रहे थे। चुनाचे जिन दिनों बैरम खान नागौर में क़याम किए हुए था, अकबर ने फ़ौरी तौर पर बैरम खान को उसके ओहदे से बरतरफ करके एक फरमान जारी किया जिसका मजमून कुछ इस तरह था। अब हम बराह रास्त अपनी राया पर हुकूमत करना चाहते हैं और हमारी ख्वाहिश है कि हमारा खाने खानान बैरम खान दुनियादारी से दस्तबरदार होकर मक्का चला जाए और अवामी ज़िंदगी से लाताल्लुक़ होकर अपनी बाकी ज़िंदगी खुदा की इबादत में गुजार दे। बैरम खान को अकबर का ये हुक्मनामा एक शख्स अमीर अब्दुल लतीफ़ के ज़रिए मिला और अकबर का ये हुक्मनामा पाकर बैरम ने हज के लिए मक्का मुअज़्ज़मा जाने का इरादा कर लिया। चुनाचे उसके पास सरकारी मनसब की जो अलामात थीं वो सब उसने आगरा रवाना कर दी और ख़ुद रवाना हुआ ताकि गुजरात के रास्ते मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ चला जाए। अब बैरम खान का जहन कुछ इस तरह परागंदा हो चुका था कि उसके सोचने समझने की सलाहियतें ही मफकूद हो चुकी थीं। चुनाचे नागौर से वो हज के लिए रवाना हुआ। उसका इरादा पहले गुजरात जाने का था, लेकिन उसकी बदकिस्मती कि जब वो बीकानेर पहुंचा वहां उसने आराम का इरादा किया तो उसकी नीयत उसके इरादे फिर बदल गए। उसने हज का इरादा तर्क कर दिया। एक बार फिर उसने पंजाब पर कब्जा करने का इरादा कर लिया था। अकबर को जब बैरम खान के इन इरादों का इल्म हुआ तो उसे बेहद दुख और सदमा हुआ और गुस्से में आकर उसने बैरम खान का मुकाबला करने का इरादा कर लिया। दूसरी तरफ बैरम खान बीकानेर से पलट आया। पहले उसने भटिंडा का रुख किया। उसके पास जो फालतू सामान था वो उसने भटिंडा के किले में छोड़ा। उसके बाद बैरम खान भटिंडा से निकलकर दीपालपुर की तरफ रवाना हुआ। बैरम खान का इरादा था कि वो दीपालपुर के हाकिम दरवेश मोहम्मद उज़्बिक के पास जाएगा और उसके साथ मिलकर अकबर का मुकाबला करेगा, क्योंकि दरवेश मोहम्मद उज़्बिक के साथ बैरम खान के पुराने ताल्लुकात थे। लेकिन दरवेश मोहम्मद ने इस सिलसिले में बैरम खान को कोई मदद करने से इनकार कर दिया। चुनाचे बैरम खान को दरवेश मोहम्मद के इस रवैये से बड़ी मायूसी हुई, लिहाजा जो लश्कर उसके साथ था उसे लेकर वो जालंधर की तरफ हो लिया। अकबर बैरम खान के खिलाफ हरकत में आया। एक लश्कर उसने खाने आज़म शमसुद्दीन की कमानदारी में बैरम की सरजनिश के लिए पंजाब की तरफ रवाना किया। माछीवाड़ा के किले के करीब खाने आज़म शमसुद्दीन और बैरम खान के लश्कर एक दूसरे के आमने सामने आए और टकराए। चुनाचे हौलनाक जंग शुरू हुई। शुरू में बैरम खान और उसके सालारों ने तेज हमले करते हुए खाने आज़म शमसुद्दीन के लश्कर में एक तरह से खलबली मचा दी, लेकिन जब खाने आज़म शमसुद्दीन ने हौलनाक अंदाज में जवाबी कार्रवाई की तो इस कार्रवाई में खाने आज़म ने बैरम खान के बड़े बड़े नामवर सालारों और उहदेदारों को मौत के घाट उतार दिया। बैरम खान ने जब जंग का ये रुख देखा तो उसे यकीन हो गया कि खाने आज़म शमसुद्दीन के हाथों उसे बदतरीन शिकस्त होगी और हो सकता है कि खाने आज़म फतह की सूरत में उसका सर काटकर अकबर के सामने पेश कर दे। चुनाचे अपनी शिकस्त को कबूल करते हुए बैरम खान माछीवाड़ा के मैदान जंग से भागकर कोहिस्तान सवालक की तरफ चला गया था। ये सूरत हाल बैरम खान के लिए इंतहाई नाजुक थी। इस दौरान अकबर भी हरकत में आया। उसने लाहौर का रुख किया। चंद दिन लाहौर में क़याम करने के बाद अकबर ने कोहिस्तान सवालक का रुख किया, जहां बैरम खान ने पनाह ली थी। कोहिस्तानी सिलसिले के पास जाकर अकबर के लश्कर का एक हिस्सा कोहिस्तान में दाखिल हुआ। वहां बैरम खान के हामियों ने मुकाबला किया, लेकिन उन्हें शिकस्त फाश हुई और वो भाग खड़े हुए। इन हालात को देखते हुए बैरम खान ने मजबूर और माजूर होकर अपने गुलाम, जिसका नाम जमाल खान था, उसे बादशाह की खिदमत में भेजा और अपनी साबिक़ा खिदमत का हवाला देते हुए अकबर से अपने कसूर की माफ़ी तलब की। चुनाचे अकबर ने बैरम खान की तसल्ली और तशफ़ी के लिए अपने एक अमीर को, जिसका नाम अब्दुल्ला सुल्तानपुरी था, बैरम की तरफ रवाना किया और अब्दुल्ला सुल्तानपुरी बैरम को लेकर अकबर की तरफ रवाना हुआ। अकबर को जब खबर हुई कि बैरम उसकी तरफ आ रहा है तो उसने अपने अमीरों और अराकीन सल्तनत को बैरम खान के इस्तकबाल के लिए रवाना किया। ये अमीर बैरम खान को बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ अकबर के पास लेकर गए। चुनाचे अकबर के पास आते ही बैरम खान ने इजहार फरमाबरदारी के तौर पर अपनी पगड़ी गले में डाल ली और फिर अकबर के कदमों में गिरकर ज़ारो कतार रोने लगा। अकबर ने बहुत खुलूस और मोहब्बत से बैरम खान का सर अपने कदमों से उठाया और उसकी इज्जत अफजाई की। बैरम खान की नदामत, उसकी शर्मिंदगी और खजालत को मिटाने के लिए अकबर ने उसे खिलत से सरफराज किया और उसे मुखातिब करके कहा, अगर तुम नज़्म नसब के कामों से दिलचस्पी रखते हो तो मैं कालपी और चंद्रेरी का इलाका तुम्हारे हवाले करने को तैयार हूँ। अगर तुम मेरी मसाहबत में रहना चाहते हो तो ये बड़ी खुशी की बात है।
اگر تم حرمین شریفین کی زیارت کی تمنا رکھتے ہو تو میں تمہیں حج کے لیے مکہ معظمہ بھیجوا دوں گا۔ بیرم خان نے اکبر کی اس گفتگو کے جواب میں حج کے لیے جانے پر رضامندی کا اظہار کیا، جس پر اکبر نے بیرم کو 50,000 روپے کی گراں قدر رقم عنایت کی اور اسے حج پر جانے کی اجازت دے دی۔ بیرم خان کو رخصت کرنے کے بعد خود اکبر پنجاب میں شکار کھیلتا ہوا آگے بڑھا۔ حصار فیروز پور کے راستے آگرہ کی طرف روانہ ہوا۔ دوسری طرف بیرم خان مکہ معظمہ جانے کے لیے گجرات کی طرف چل دیا تاکہ وہاں کسی بندرگاہ سے بذریعہ کشتی مکہ معظمہ کا راستہ لے۔ بیرم خان گجرات پہنچا اور ایک نواحی علاقے میں مقیم ہوا۔ وہاں قیام کے دوران ایک افغان جس کا نام مبارک خان تھا بیرم خان کے پیچھے پڑ گیا اور اسے قتل کرنے کا ارادہ کر لیا۔ دراصل اس افغان کا باپ بیرم خان کے ان ساتھیوں کے ہاتھوں مارا گیا تھا جنہوں نے پانی پت کی جنگ میں ہیمو بقال کا مقابلہ کیا تھا، اس لیے کہ اس مبارک خان نام کے افغان نوجوان کا باپ ہیمو بقال کا ساتھ دیتے ہوئے مغلوں کے خلاف لڑا تھا۔ چنانچہ جس وقت بیرم خان ان علاقوں میں مقیم تھا، مبارک خان اس کے پاس آیا اور اس نے اپنے خنجر سے بیرم خان پر 3 وار کیے۔ بیرم خان لا علمی کی وجہ سے اپنا تحفظ نہ کر سکا۔ زخم اتنے کاری تھے کہ وہ ان کی تاب نہ لا کر وہیں ٹھنڈا ہو گیا۔ بیرم خان کے قتل کے بعد افغانوں نے اس کے لشکر پر چھاپا مارا اور قتل و غارت گری کا بازار گرم کرنے لگے۔ بیرم خان نے کئی شادیاں کی تھیں اور اس کی کئی بیویوں میں سے ایک بیوی حسن خان میواتی کے چچا زاد بھائی جمال خان کی بیٹی تھی۔ اس سے بیرم خان کا ایک 4 سالہ بیٹا عبد الرحیم بھی تھا جو اس وقت بیرم خان کے ساتھ تھا۔ چنانچہ بیرم خان کے ساتھی اس کے 4 سالہ بیٹے عبد الرحیم کو لے کر وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ کچھ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ بیرم خان کے اس قتل میں کسی عورت کا ہاتھ تھا جو روانگی کے وقت بیرم خان کے ساتھ منسلک ہو گئی تھی۔ اس طرح بیرم خان کا بیٹا عبد الرحیم آگرہ میں اکبر کے پاس پہنچا دیا گیا۔ اکبر نے اس بچے کی تعلیم و تربیت کا بہترین اہتمام کیا۔ یہی وہ عبد الرحیم تھا جس نے اکبر کے آخری دور میں نہ صرف ایک اعلیٰ منصب حاصل کیا بلکہ اکبر نے اسے خانے خانان کا خطاب بھی دیا۔ بیرم خان بدخشاں کا رہنے والا تھا۔ اس کے پردادا کا نام شیر علی تھا۔ اپنے ابتر حالات کی وجہ سے شیر علی مختلف جگہوں سے ہوتا ہوا کابل پہنچا۔ وہاں اس نے اپنے 800 سپاہیوں کا ایک لشکر تیار کیا اور شیراز کو فتح کرنے کے ارادے سے فارس کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں سیستانی اور ترکمانی نوجوانوں کے علاوہ دوسرے بہت سے لوگ بھی اس کے ساتھ ہو لیے اور جب وہ شیراز پہنچا تو اس کے ساتھ اچھا خاصا لشکر تھا۔ جب شیراز پر حملہ آور ہوا، لڑائی ہوئی تو اس مارکے میں شیر علی کو شکست ہوئی۔ وہ اپنا تمام مال و اسباب تباہ کر کے بحال خرابی خراسان کی طرف روانہ ہوا۔ خراسان کی طرف جاتے ہوئے بھی شیر علی ہر ممکن طریقے سے لشکر اور مال اسباب جمع کرتا رہا۔ اس سلسلے میں وہ طرح طرح کی دست درازیاں بھی کرتا رہا۔ مختلف قصبوں بستیوں پر حملہ آور ہو کر اپنے لیے ضرورت کے سامان کے علاوہ لشکری بھی جمع کرتا رہا۔ چنانچہ ہرات کے حاکم مرزا سلطان حسین کو جب اطلاع ملی تو اس نے شیر علی پر راستے میں ہی حملہ کر دیا۔ فریقین میں مارکہ آرائی ہوئی۔ شیر علی میدان جنگ میں کام آ گیا۔ اس کی اولاد اور ملازم ادھر ادھر منتشر ہو گئے۔ شیر علی کے فرزند کا نام یار علی بیگ تھا اور اس نے کندوز پہنچ کر خسرو شاہ کی ملازمت اختیار کر لی۔ جب بابر نے خسرو شاہ کے علاقے پر قبضہ کر لیا تو یار علی بیگ اور اس کا بیٹا سیف علی بیگ بابر کے ملازم ہو گئے۔ یار علی بیگ کے بعد سیف علی بیگ باپ کا جانشین ہوا اور اسے غزنی کی جاگیرداری ملی۔ سیف علی نے جب غزنی میں ہی وفات پائی تو اس کا بیٹا بیرم خان اس وقت بہت چھوٹا تھا، اس لیے وہ اپنے عزیزوں کے پاس بلخ چلا گیا۔ بیرم کی تعلیم و تربیت بڑی اچھی ہوئی تھی۔ اس نے متعدد علوم میں کمال حاصل کیا۔ جب وہ جوان ہوا تو کابل چلا گیا۔ وہاں نصیر الدین ہمایوں جو ان دنوں کابل میں ایک شہزادے کی حیثیت سے قیام کیے ہوئے تھا، اس کے پاس ملازم ہو گیا۔ بیرم خان نے اپنی پسندیدہ عادات، موزوں طبع، بلند کرداری اور فن موسیقی میں مہارت کی وجہ سے ہمایوں کے دل میں گھر کر لیا اور اس کا مصاحب خاص بن گیا تھا۔ جب بیرم خان کی عمر 16 سال کی تھی، اس نے ایک جنگ میں بڑی بہادری اور جوان مردی کا مظاہرہ کیا اور اس وجہ سے اسے شہرت ملی۔ بابر نے بھی بیرم خان کا تذکرہ جب سنا تو اسے اپنے حضور میں طلب کیا۔ بابر نے اس سے گفتگو کی۔ بیرم خان کی قابلیت کا اندازہ لگاتے ہوئے اس نے حکم دیا کہ بیرم خان اس کے بیٹے ہمایوں کے ساتھ اس کی صحبت میں ہمیشہ رہا کرے۔ جہاں تک بیرم خان کی قابلیت کا تعلق تھا تو ہمایوں کے بعد بیرم خان ہی مغل سلطنت کو استحکام بخشنے کا ذمہ دار تھا۔ اس میں شک نہیں،
اس نے نہایت وفاداری اور دیانتداری کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اکبر بچپن ہی میں ایک سست اور پڑھائی سے دل چرانے والا شخص تھا۔ بیرم خان کی سب سے بڑی خواہش تھی کہ اکبر کی تعلیم و تربیت اس انداز میں ہو کہ وہ اتنی بڑی سلطنت کا نظم و نسق بطریق احسن سنبھال سکے۔ ہمایوں نے بھی کئی بار اکبر کو تنبیہ کی کہ وہ اپنا رویہ پڑھائی کے سلسلے میں درست کرے، چنانچہ بیرم خان بھی ہمایوں کی خواہش کو پورا کرنا چاہتا تھا۔ جہاں تک اکبر کی ذات کا تعلق تھا تو اکبر میں سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ بے حد ذہین اور حافظے کا تیز تھا۔ بچپن میں اس نے تاریخ، فلسفہ اور دینیات سے جتنا دل چرایا، بڑے ہو کر ان علوم میں اسی قدر دلچسپی کا اظہار کیا، لیکن بنیادی تعلیم کی کمی کی وجہ سے اس کا ذہن مختلف فرقوں اور تنازعات میں الجھ کر رہ گیا۔ اس کے باوجود اس کے 9 رتنوں میں سے ابو الفضل یہ سمجھتا تھا کہ اس کا آقا نہ صرف انتہائی عالم و فاضل، دانش مند، بلکہ شاید انسان سے بھی آگے کی کوئی چیز ہے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ غالباً آج تک کسی شہنشاہ کو اتنا بڑا چاپلوس شخص نہیں ملا تھا جتنا ابو الفضل کی صورت میں اکبر کو ملا تھا۔ بہرحال بیرم خان کے مارے جانے کے بعد سلطنت کے سارے امور اکبر نے اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے۔ سلطنت کے اندر اس نے کچھ تبدیلیاں بھی کی۔ کابل کے حاکم کو اس نے دہلی طلب کر لیا۔ اس کا نام منم خان تھا اور اسے اپنی سلطنت کی وکالت کے عہدے پر مقرر کرتے ہوئے اسے خانِ خانہ کا خطاب عطا کیا اور دہلی کے انتظامات ایک نئے شخص خواجہ عبد المجید کے سپرد کر دیے گئے تھے۔ اکبر ایک روز آگرہ کے مستقر کا جائزہ لے رہا تھا کہ اس کے محافظ دستوں کا سربراہ عادل خان کے بڑے بھائی آصف خان کو لے کر اکبر کے سامنے آیا۔ آصف خان نے اکبر کو تعظیم دی۔ کچھ دیر تک بڑے غور سے آصف خان کو دیکھتا رہا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تھوڑی دیر پہلے تمہارا چھوٹا بھائی عادل خان بھی مجھ سے گفتگو کر کے گیا ہے۔ میں نے اسے بلایا تھا۔ اس کے طور طریقے، اس کا اٹھنا بیٹھنا اور حرب و ضرب میں اس کی مہارت اور صناعی مجھے بے حد پسند ہے۔ اس بنا پر میں نے اب اسے اپنے محافظ دستوں میں شامل کرنے کے بعد اس کے منصب میں بھی اضافہ کر دیا ہے۔ جس وقت تم دونوں بھائی گونڈوانا سے بھاگ کر یہاں آئے تھے اور میری تم لوگوں سے ملاقات ہوئی تھی تو تم نے مجھ پر انکشاف کیا تھا کہ تم 2 ہی بھائی ہو، لیکن آج عادل خان کے ساتھ میری تفصیل کے ساتھ گفتگو ہوئی تو اس کا کہنا تھا کہ تم 3 بھائی ہو اور تمہارا تیسرا بھائی اب چند روز تک آگرہ پہنچنے والا ہے۔ کیا اس کا کہنا درست ہے؟ جواب میں آصف خان نے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیری، پھر کہنے لگا، شہنشاہ معظم، میرے بھائی عادل خان نے درست کہا ہے۔ اب تک ہم پوچھنے والوں کو صرف یہی بتاتے تھے کہ ہم 2 بھائی ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم 3 بھائی ہیں۔ دراصل ہمارے ماموں کے ہاں کوئی اولاد نہیں تھی۔ ہمارے ماموں کی رہائش لاہور کے روشنی دروازے کے اندر تھی، لہٰذا بے اولاد ہونے کی وجہ سے میری ماں نے ہمارے ایک بھائی کو ماموں کے حوالے کر دیا تھا، لہٰذا اسے ہم ماموں کا بیٹا ہی خیال کرتے تھے اور ہم یہی سمجھتے تھے کہ ہم 2 بھائی ہیں۔ پوچھنے والے کو بھی یہی بتاتے تھے۔ اب ماموں اور مومانی کی چونکہ کوئی اولاد نہ تھی، ان کی محبت کا مرکز ہمارا بھائی تھا۔ پہلے مومانی فوت ہو گئی، اب ماموں بھی فوت ہو گیا ہے، لہٰذا ہمارا بھائی وہاں اکیلا نہیں رہ سکتا۔ ماموں کے مکان کو مقفل کرنے کے بعد وہ ہماری طرف آ رہا ہے۔ ہمارے اس تیسرے بھائی کا نام وزیر خان ہے۔ میرے چھوٹے بھائی عادل خان کا کہنا درست ہے، چند روز تک وہ آگرہ پہنچ جائے گا۔ آصف خان جب خاموش ہوا تب اس کی گفتگو سے اکبر نے اطمینان اور خوشی کا اظہار کیا، پھر کہنے لگا، اب تک تم نے اور تمہارے بھائی عادل خان نے انتہائی جانثاری سے میرے ہاں خدمات انجام دی ہیں۔ تمہارا تیسرا بھائی وزیر خان کیسا ہے میں نہیں جانتا، لیکن تمہاری خدمات کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے تمہیں مانک پور کے علاقے کا حاکم بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہاں سے تم 5000 کا ایک لشکر لے کر جاؤ گے، باقی لشکر کو تم وہاں تیار کرو گے، ان علاقوں کی دیکھ بھال کیا کرو گے، ساتھ ہی ساتھ اپنی طاقت اور قوت میں بھی اضافہ کرو گے۔ اس کے بعد رانی درگاوتی پر ضرب لگاؤ گے۔ رانی درگاوتی کی ریاست مانک پور کے علاقوں سے بالکل متصل ہے، لہٰذا وہاں پہنچ کر تم اپنی عسکری طاقت اور قوت میں اضافہ کرنا، پھر رانی پر ضرب لگانا۔ اس کے 2 فائدے ہوں گے۔ رانی کو اگر تم شکست دینے میں کامیاب ہو گئے تو تم اپنے باپ کے علاوہ اپنی ماں اور بہنوں کے قتل کا اس سے انتقام لے سکو گے، اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ رانی کا وسیع علاقہ ہماری مملکت میں شامل کر لیا جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد اکبر رکا، اس کے بعد اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہوئے کہنے لگا، اس سلسلے میں نے عادل خان سے بھی بات کی ہے۔ وہ فی الحال تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن وہ ریاست گونڈوانا کی رانی درگاوتی سے انتقام لینے کے لیے بھی بے چین ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ پہلے آصف خان مانک پور جائے، وہاں اپنے لشکر کو تیار کرے۔ اس نے مزید یہ کہا ہے کہ جب تم وہاں جا کر اپنے لشکر کی تیاری کو آخری شکل دے دو گے اور اس قابل ہو جاؤ گے کہ رانی پر ضرب لگاؤ تو اطلاع دینا۔ اس اطلاع پر عادل خان بھی تمہارے پاس پہنچ جائے گا۔ وہ رانی کے خلاف جنگ میں ضرور حصہ لینا چاہتا ہے۔
और मैं तुमसे ये भी कहूँगा कि वो तुम्हारी फतह का बाइस भी बन सकता है। अकबर जब रुका तब बड़ा मुअद्दिब होकर आसिफ खान कहने लगा, शहनशाह मुअज़्ज़म, आपका कहना दुरुस्त है। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने तीसरे भाई वजीर खान का इंतज़ार कर लूँ। जब वो लौट कर यहाँ मेरे पास पहुँचे तो मैं उसे अपने साथ लेकर मानकपुर चला जाऊँगा और दोनों भाई वहाँ लश्कर की तैयारी करके रानी के खिलाफ हरकत में आने की कोशिश करेंगे। आसिफ खान की इस गुफ्तगू को अकबर ने पसंद किया। कुछ सोचा, फिर दोबारा वो आसिफ खान को मुखातिब करते हुए कह रहा था, आदिल खान ने मुझ पर इंकशाफ तो नहीं किया, लेकिन उसकी गुफ्तगू से मैंने अंदाज़ा लगाया है कि वो तुमसे खुश नहीं है। आज पहली बार मुझ पर यह इंकशाफ हुआ है कि तुम्हारी शादी के बाद जो हवेली मैंने तुम्हें दी थी, आदिल खान उस हवेली में तुम्हारे साथ क़याम नहीं करता, बल्कि उसने अपने मकान में क़याम किया हुआ है। अकबर के इन अल्फाज पर आसिफ खान शर्मसार सा हो गया था। कुछ सोचा, फिर कहने लगा, आपका अंदाज़ा दुरुस्त है। दरअसल मेरी बीवी का रवैया मेरे छोटे भाई आदिल खान के साथ अच्छा नहीं है। पहले तो मुझे खबर न थी, लेकिन बाद में जब मैंने तहकीक की तो पता चला कि मेरी बीवी को मेरे छोटे भाई आदिल खान का अपने यहाँ आना जाना अच्छा नहीं लगता। उसे आदिल खान ने महसूस किया, लिहाजा उसने अपने मकान में रिहाइश इख्तियार कर ली। आदिल खान मुझे बड़ा अजीज़ और प्यारा है और वो मुझे मेरे माँ बाप की निशानी है। मैंने तो उसे ये भी पेशकश की थी कि तुम मेरे साथ रहो। अगर तुम ये समझते हो कि मेरी बीवी के होते हुए तुम वहाँ नहीं रह सकते तो मैं उसे छोड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आदिल खान ने मुझे ऐसा करने से सख्ती से मना कर दिया। उसने कहा था कि अगर मैंने अपनी बीवी को छोड़ा तो वो जिंदगी भर मुझसे कलाम नहीं करेगा। इस बिना पर मैं खामोश हो रहा और हालात से समझौता कर लिया। आपका कहना दुरुस्त है, आदिल खान वाकई पहले वाले मकान में रहता है, जबकि हवेली में मैं अपनी बीवी के साथ रिहाइश रखता हूँ। अकबर ने खामोश रहकर कुछ सोचा, फिर कहने लगा, मैंने खाने खानान मोनिम खान से कह दिया है, वो तुम्हारी रवानगी का बंदोबस्त कर देगा। इस सिलसिले में उससे मिल लेना। तुम्हारा भाई वजीर खान लाहौर से आगरा पहुंच जाए तो उसे साथ लेकर मानकपुर रवाना हो जाना। इसके साथ ही अकबर वहां से हट गया। चंद दिन बाद ही आसिफ खान और आदिल खान का तीसरा भाई, जो आसिफ खान से छोटा और आदिल खान से बड़ा था, लाहौर से आगरा पहुंच गया और उसकी आमद के चंद रोज बाद आसिफ खान अपनी बीवी के साथ जो लश्कर उसे मुहैया किया गया था उसे लेकर मानकपुर की तरफ कूच कर गया। अकबर ने जिस तरह आसिफ खान और वजीर खान दोनों भाइयों को मानकपुर की तरफ रवाना किया था, उसी तरह उसने माहम अतका के बेटे अदम खान को उन इलाकों पर हमलावर होने के लिए रवाना किया जिन पर बाज बहादुर हुकूमत करता था, और ये इलाके मालवा के थे। रानी दुर्गावती से शिकस्त उठाने के बाद बाज बहादुर बिल्कुल ही ऐशो इशरत और रंगो मौसीकी में खोकर रह गया था। उसकी अय्याशी, उसकी ऐशो इशरत की खबरें और इंतहाई खूबसूरत गाने वाली रूपमती के इश्क की दास्तानें आगरा में अकबर तक भी पहुंचना शुरू हो गई थीं। चुनाचे बाज बहादुर की इन्हीं अयाशियों को सामने रखते हुए अकबर ने फैसला किया कि मालवा के इलाके पर हमला आवर होकर उसे अपनी सल्तनत में शामिल कर लेना चाहिए, और इसी मकसद के लिए उसने अदम खान को मालवा पर हमलावर होने के लिए रवाना किया था। एक तरफ अदम खान एक लश्कर के साथ मालवा की तरफ पेशकदमी कर रहा था, तो दूसरी तरफ बाज बहादुर मालवा के हाकिम का ये हाल था कि वो रंगरलियों और मौसीकी के अशगाल में इस कदर गुम था कि उसे कुछ मालूम ही ना हुआ कि अकबर के क्या इरादे हैं। उसकी आंखें उस वक्त खुलीं जब अदम खान की सरकर्दगी में मुगलों का लश्कर मालवा में दाखिल हुआ। ये सूरत हाल देखते हुए बाज बहादुर ने जल्दी जल्दी लश्कर को तैयार किया ताकि अदम खान का मुकाबला करके उसे अपने इलाकों से मार भगाए। चुनाचे सारंगपुर से 1 कोस के फासले पर दोनों लश्कर एक दूसरे से टकराए। बाज बहादुर ने जंग का इरादा कर तो लिया, लेकिन ताकतो हरीफ के सामने ठहरना कोई मामूली बात न थी। वो मुगलों के पहले ही हमले की ताब ना ला सका और शिकस्त उठाकर मालवा के एक इंतहाई दूर दराज गोशे में चला गया। बाज बहादुर की जिंदगी भर का सरमाया बस गाने बजाने और रक्सो मौसीकी वाली औरतें ही थीं, और हिंदुओं की इस्तिलाह में इन औरतों को यातर कहा जाता था। चुनाचे उदम खान के लश्कर का मुकाबला करने से पहले बाज बहादुर ने अपने आदमियों के गिरोह के जिम्मे ये काम लगाया था कि अगर उसे मुगलों के लश्कर के मुकाबले में शिकस्त हो जाए तो फिर उसके दरबार में जिस कदर गाने नाचने वालियां हैं सबको कत्ल कर दिया जाए। उदम खान के मुकाबले में जब बाज बहादुर को शिकस्त हुई तो उसने जो अपने आदमी उन हसीन औरतों को कत्ल करने के लिए मुकर्रर किए थे वो हरकत में आए। औरतों पर उन्होंने तलवारें उठा ली और उन्हें बुरी तरह घायल करना शुरू कर दिया, क्योंकि बाज बहादुर को शिकस्त देने के बाद उदम खान की सरकर्दगी में मुगलों का लश्कर सारंगपुर का रुख किए हुए था। चुनाचे बाज बहादुर के इन आदमियों ने जल्दी जल्दी बदहवासी के आलम में औरतों पर तलवारें बरसाईं। उन्होंने ये नहीं देखा कि कौन ज्यादा जख्मी हुई है कौन कम, बस तलवारें बरसाने के बाद वो भाग गए। चुनाचे जब उन्होंने उन औरतों पर तलवारें बरसाईं
تو اس وقت چونکہ بدحواسی کے عالم میں تھے، کچھ عورتیں ان سے بچ کر بھاگ گئیں۔